अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? बीएससी बायोकेमिस्ट्री एक ऐसी साइंटिफिक फील्ड है जिसकी वास्ट मेजॉरिटी ऑफ जॉब्स मौजूद है। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि वो कौन से 6 शोबे हैं जहां पे आप पाकिस्तान से बाहर काम कर सकते हैं आफ्टर बीएससी बायोकेमिस्ट्री, और कौन से 7 ऐसे जॉब के शोबे हैं जिसमें आप पाकिस्तान के अंदर रह के काम कर सकते हैं आफ्टर बीएससी बायोकेमिस्ट्री। तो नंबर 1 पे जो आप पाकिस्तान के पहले हम पाकिस्तान के अंदर वाले शोबे डिस्कस करते हैं जहां आप इसके बीएस बायोकेमिस्ट्री के बाद जॉब हासिल कर सकते हैं। तो नंबर 1 पे तो बायोकेमिस्ट की जॉब होती है इसकी, जो कि मुख्तलिफ रिसर्च लेबॉर्ट्रीज में आफ्टर बीएस बायोकेमिस्ट्री आपको मिलती है, जैसे कि पीसीएसआईआर है, या वेटनरी का एक अदारा है वीआरआई, या इसी तरह ही एनआईआरसी है, या बहुत सारे जितने भी रिसर्च के जो जो हैं अदारे जितने भी पाकिस्तान में है, निबजी है, नयाब है, वहाँ पे इसके एज ए बायोकेमिस्ट जो है वो इसकी स्पेशलाइज्ड जॉब होती है। उसके बाद जो जिसने ये डिग्री की है वो बायोटेक्नोलॉजी के शोबे को बड़ी अच्छी तरह अंडरस्टैंड कर सकता है, और वो अपना मास्टर और उसके बाद पीएचडी बजाय बायोकेमिस्ट्री में करने के, अगर वो बायोटेक्नोलॉजी में करे तो उसके ज़्यादा जॉब को ग्रैस्प करने के ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं। लेकिन ये बात का ख्याल रखें कि मास्टर और पीएचडी आपने पाकिस्तान से नहीं करनी, पाकिस्तान से बाहर से करनी है, ताकि आपकी डिग्री वैलिड हो जाए और वो पूरी दुनिया में रिकॉग्नाइज हो जाए। अच्छा, नंबर 3 पे आती है फोरेंसिक साइंस। फोरेंसिक साइंस की जितनी लैब्स हैं, जैसे पीसीएसआईआर या फोरेंसिक की स्पेशलाइज्ड जो लैब जो ठोकर न्याज बेग पे भी है पाकिस्तान में, उसमें भी बीएस बायोकेमिस्ट्री की जॉब्स जो हैं वो मौजूद होती हैं। अच्छा, नंबर 4 पे जो है वो होती है क्लिनिकल रिसर्च एसोसिएट्स की जॉब, यानी जो क्लिनिकल रिसर्च हो रही है तो उसमें भी बीएससी बायोकेमिस्ट्री के लोगों को इंडक्ट किया जाता है। तो वो मैनेज करते हैं, मॉनिटर करते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्लिनिकल ट्रायल्स। तो हॉस्पिटल्स में भी इनकी जॉब्स जो हैं उसकी अपॉर्चुनिटी मौजूद होती है हॉस्पिटल लैब्स में। अच्छा, उसके बाद इस बीएस बायोकेमिस्ट्री के बाद आप क्वालिटी कंट्रोल एनालिस्ट के तौर पे डिफरेंट लैब्स के अंदर काम कर सकते हैं। ये इसकी बड़ी अच्छी एक अपॉर्चुनिटी है। अच्छा, उसके बाद आप नंबर जो कितना 5 6 पे जो है वो एकेडमिक रिसर्च में जा सकते हैं, किसी यूनिवर्सिटी को ज्वाइन कर सकते हैं। और एक इसकी और आखिरी 7वीं जो जॉब के पाकिस्तान के अंदर अवेलेबल है, वो है बायोकेमिस्ट्री टेक्नोलॉजिस्ट। जैसे लेबॉर्टरी टेक्नोलॉजिस्ट होते हैं, इसी तरह बायोकेमिस्ट्री टेक्नोलॉजिस्ट भी होते हैं, जिसमें वो ऑपरेशन और लेबॉर्टरी इक्विपमेंट्स को डील करते हैं वो। और ये मुख्तलिफ जो इक्विपमेंट्स बनाने, मेडिकल लैब इक्विपमेंट्स बनाने वाली कंपनियां जो हैं, वो भी बीएस बायोकेमिस्ट्री वालों को इंडक्ट करती हैं एज ए एम्प्लॉई। जैसे थर्मो फिशर हो गया, या वीडब्ल्यूआर मुख्तलिफ कंपनियों को डील करता है। इस तरह जो मल्टी नेशनल कंपनीज हैं, वो जैसे बायोरैड एक कंपनी है जो क्यूपीसीआर और पीसीआर वगैरह के इक्विपमेंट बनाते हैं, वो भी इनको हायर करते हैं। अच्छा, ये तो जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं जो पाकिस्तान के अंदर हैं। अब हम डिस्कस करते हैं कि पाकिस्तान के बाहर आप जाके बीएस बायोकेमिस्ट्री के बाद कौन सी जॉब्स जो हैं वो 6 किस्म की ऑप्ट कर सकते हैं। उससे पहले हम देखते हैं कि सैलरी आपको बीएस बायोकेमिस्ट्री वालों को कितनी ऑफर होती है। तो वो डिपेंड करता है कि आपको किस तरह की जॉब मिली है। इसमें वो स्टार्टिंग हो सकता है 60-70,000 से आपकी स्टार्ट हो। तो जैसे जैसे एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा तो 1 लाख 1.5 लाख क्रॉस कर जाती है इनकी फिर जो है ना जॉब। लेकिन स्टार्ट वो 50 से 70 के दरमियान होता है, और फिर जैसे एक्सपीरियंस बढ़ेगा तो जॉब पाकिस्तान के अंदर तो आपको पता है सैलरियाँ वैसे ही कम है, तो फिर जैसे जैसे एक्सपीरियंस बढ़ता है सैलरी बढ़ती जाती है। तो अब हम बात करते हैं पाकिस्तान से बाहर क्या इसका स्कोप है। सबसे पहले पाकिस्तान से बाहर जो बीएस बायोकेमिस्ट्री का है वो फार्मास्यूटिकल एंड बायोटेक्नोलॉजी की इंडस्ट्री के अंदर जॉब्स है। यानी आपने अगर बीएस बायोकेमिस्ट्री किया है और आप डायरेक्टली जॉब सर्च करना चाहते हैं, तो फिर आप जो है वो फार्मास्यूटिकल और बायोटेक्नोलॉजी की जो इंटरनेशनल कंपनियां हैं उनको टच करें,
ان میں ڈرگ ڈیولپمنٹ کے شعبے اور جینیٹک کی جو ریسرچ ہے ان کو ٹارگٹ کریں تاکہ آپ کو وہاں پہ جاب مل سکے۔ اچھا، سیکنڈ جو آپشن بنتی ہے پاکستان سے باہر وہ ہے ہیلتھ کیئر میں، کلینکل ڈائگنوسٹک لیبارٹریاں یا ریسرچ لیبارٹریاں، ان میں آپ ٹرائی کریں، اس میں آپ کو جاب اپرچونٹی ملے گی بایو کیمسٹری کی۔ اچھا، اس کے بعد تیسرے نمبر پہ جو ہے وہ انوائرمنٹل سائنسز، جو کہ اب ایمرجنگ شعبہ ہے، تو وہ ایکولوجیکل امپیکٹس اور پولوشن اور پلاسٹک انڈسٹری، ان کو بھی بایو کیمسٹ چاہیے ہوتے ہیں، تو یہاں پہ بھی آپ ٹرائی کر سکتے ہیں جاب کے لیے۔ اس کے بعد ایک جو سب سے بیسٹ ہے اور جو میں ریکمینڈ کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ ٹرائی کریں کہ آپ ایم ایس اور پی ایچ ڈی کا اسکالرشپ ڈھونڈ لیں آؤٹ سائڈ پاکستان۔ اس کی بھی اتنی ہی آپ کو اسکالرشپ مل جاتی ہے جتنی کہ آپ پاکستان میں سیلری لیتے ہیں، اس سے ڈبل ٹرپل اسکالرشپ آپ کو مل جاتا ہے۔ تو بہتر ہے کہ آپ ماسٹر اور پی ایچ ڈی کمپلیٹ کریں، پھر جاب کے اندر انٹر ہو اس ڈگری کے بعد۔ اور اس کے بعد نیکسٹ جو بنتی ہے وہ اکیڈیمیا، انٹرنیشنلی بھی۔ انٹرنیشنل اکیڈیمیا میں اگر آپ نے بی ایس کیا ہے تو وہ آپ کو ایز اے لیب اسسٹنٹ کی ٹرائی کریں گے آپ، تو وہاں پہ آپ کی اپرچونٹی ملے گی، فیکلٹی ممبر کی نہیں بنے گی۔ اچھا، ایک اور اس کے بعد جو نمبر 5 پہ جو جاب بنتی ہے آؤٹ سائڈ، وہ نمبر 5 پہ وہ بنتی ہے ریگولیٹری افیئرس میں، کہ جو ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں وہ کمپلائی ہیلتھ اینڈ سیفٹی ریگولیشنز والے جو ہیں وہ بھی بایو کیمسٹ ہائر کرتے ہیں۔ تو یہ ہے۔ اچھا، پھر لاسٹ پیج یہ ہے کہ اگر آپ سیلز اینڈ مارکیٹنگ میں اگر آپ کی دلچسپی ہے تو سائنٹیفک پروڈکٹس کو جو ہے وہ پروموٹ کرنے کے لیے اور نئی نئی جو ٹیکنالوجیز یہاں پہ ڈیولپ ہوتی ہیں اس کی سیلز اینڈ مارکیٹنگ کے شعبے میں بھی آپ جاب اپلائی کر سکتے ہیں، تو وہاں پہ بھی آپ کو جاب مل سکتی ہے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ سیلری پیکجز جو پاکستان سے باہر ہیں وہ کیا ہیں بی ایس بایو کیمسٹری کے بعد۔ اچھا، اس میں سب سے پہلے جو یونائٹڈ اسٹیٹس ہے تو اس میں تقریباً 1 لاکھ جو ہے وہ 100K سیلری آپ کو ملتی ہے اینولی۔ اور اگر آپ یو کے میں آ کے جاب کرنا چاہیں تو یو کے میں جو سیلری رینج کرتی ہے بی ایس بایو کیمسٹری کے بعد وہ ہے 31,000 سے لے کے 34,000 تک پر اینم، یہ سیلری ہے۔ اور اگر آپ نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا کی بات کریں تو وہ $55,000 یعنی $55,000 سے لے کے $75,000 تک اس کی سیلری جو ہے وہ رینج کرتی ہے، جو کہ بڑھ کے بعد میں 1 لاکھ سے زیادہ 1.25 لاکھ یعنی 100 to 125K تک چلی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ایڈیشنل دیکھیں تو پہلے ہم نے جو ایسے ڈسکس کیا ماسٹر اور پی ایچ ڈی کر سکتے ہیں فارن یا پاکستان میں، میڈیکل سکولز میں جا سکتے ہیں۔ اچھا، یہ جو میڈیکل لا فرمز ہیں ان کو بھی بایو کیمسٹ چاہیے ہوتے ہیں، لیکن یہ تھوڑا سا ٹرکی ہوتا ہے لینے کے لیے۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ اپنی انٹرپرینیورشپ شروع کر سکتے ہیں جس میں اپنی لیب بنا لیں اور وہاں پہ ڈفرینٹ ٹیسٹ کرنے شروع کر دیں، یا کسی لیب کو کنسلٹنسی دے دیں، تو وہاں پہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اچھا، ایک آخری یہ ہے کہ جو جیسے جیسے یوٹیوب مرج کیا ہے یا دوسرے پلیٹ فارم ہے تو وہاں پہ آپ اپنے ایجوکیشنل آن لائن کانٹینٹ بنا کے بھی وہاں سے کچھ اپنا چینل اسٹیبلش کر سکتے ہیں۔ اچھا، لاسٹ میں ہم کچھ ڈسکس کرتے ہیں جو آپ ایڈیشنل سرٹیفکیٹس کر سکتے ہیں اس بی ایس بایو کیمسٹری کے بعد، جس کے اندر گڈ لیبارٹری پریکٹسز کے کچھ ایڈیشنل ڈپلوماز ہوتے ہیں، یا کلینکل ریسرچ کے اور ڈیٹا انالیسس کے جو ہے یہ جو ایڈیشنل اگر آپ کے پاس کورسز ہوں گے تو پھر آپ کو جاب ملنے میں آسانی ہوگی، کیونکہ آج کل جو ہے نا وہ ڈیٹا انالیسز اور یہ ریسرچ میں اگر آپ نے جانا ہے تو پائتھن اور آر یہ چیزیں آپ کو چلانی آنی چاہیے، اور کمپیوٹر سکلز آپ کو آنی چاہیے۔ تو کنکلوڈ کریں تو یہ ایک ہائی رینک ڈگری ہے، لیکن اگر آپ کو اس ڈگری کو سمجھ کے کیا ہے آپ نے تو اس کی آپ کو اچھی جاب مل سکتی ہے اس کے بعد، لیکن آپ کو سرچ کرنی پڑے گی جاب۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو بہتر لگی ہے، انفارمیشن آپ کو ملی ہے اس میں سے، تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو نیکسٹ ویڈیوز بھی ملتی رہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔